प्रोग्राम हलाते हाज़रात देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, खोसा साहब देखते हैं क्या कहते हैं। जी तो सर। तुम क्या इंसाफ करोगे अगर तुम जो है साहिल एक आया या मसूल अल्लाह आया और तुम खड़े हो गए और तुमने वाज़े तौर पर तशखीस और तमीज़ का सबक दिया है, तो क्या इंसाफ करोगे? एक और जो है उसको बर्खास्त कर दिया गया और बर्खास्त किया गया काजी को। काजी ने कहा मैंने तो जान जोखों करके मैंने इंसाफ किया है, मुझे क्यों मौला, मुझे क्यों आपने बर्खास्त कर दिया? तो मौला ने फरमाया कि आपकी आवाज साहिल की आवाज से ऊंची होती थी। मदवान मुंसफी, आपकी आवाज साहिल की आवाज से ऊंची होती थी। मतलब आप साहिल को सरगर्श करते थे, उसके साथ आप जो है बदसलूकी का तो लफ्ज नहीं उन्होंने इस्तेमाल किया, लेकिन आवाज की ऊंची। साहिल नालिश लेने आता है, वो मजबूर होकर आता है, तकलीफ में आता है, उसका हक है ऊंचा बोले, वो अपनी दिल की भूख निकालता है, पुकार निकालता है। काजी को कोई हक नहीं है कि उसको झटक दे। यहाँ हम देखते हैं रोज जो है जज साहब जो है हमारे नौजवान बुकला को खसूसी तौर पर जो है इस तरह झाड़ रहे होते हैं, बजाय इसके कि प्यार से उनको समझाएं या उनकी रहनुमाई करें या उनको जो है अपना मासूल ज़मीर बयान करने दें। एक ऐसा झटका देते हैं कि वो बेचारा सब कुछ भूल जाता है कि वो लेकर के आया था और कहना क्या चाहता है। तो इस तरह से आप देखेंगे अप्लाई नहीं हुआ करती। एक जमाने में जस्टिस एम आर कियानी, आपको याद होगा, हाईकोर्ट लाहौर में हुआ करती थी, अकेले गाड़ी। नाज़रीन, ये खोसा साहब ने जो बताया, अब शायद आपको समझ ना आई हो कि काजी के पास अगर कोई आता है तो वो काजी जो है उसकी बात आराम से सुने। अगर वकील भी है कोई तो उसकी भी बात आराम से सुने। ये बड़ा एक अहम मौजू है। पिछले दिनों देखा वो जो टॉक शो चल रहा था सुप्रीम कोर्ट का, वो जो केस था कि एक जज 100 मोटर लेगा या 3 लेंगे, उसमें आपने देखा कि किस तरह वो जो बैठा हुआ है एक और डाकू सुप्रीम कोर्ट पे कब्जा जिसको करवाया गया है, वो वकला के साथ किस तरह बदतमीजी के साथ पेश आ रहा था। हर चीज पे टोका टोकी, हर चीज पे टोका टोकी। यहाँ भी यही हालात है। इमरान खान का केस लेके जाते हैं, आए दिन अदालत से आपको ये खबर मिल जाती है कि आज शेर अफजल ने फलां को थप्पड़ रसीद कर दिया, कल फलां को कर दिया, अदालत में ये हुआ। ये जो दिलावर जज है इसके साथ भी काफी मसला बना था उस वक्त। मैं कल एक देख रहा था चीज है जो बड़ी तकलीफ दे थी। 5 भाई कत्ल किए, 302 में 5 को सजाए मौत हुई। अच्छा, आज मैं एक देख रहा था वीडियो, 32 साल बाद एक बाबा बाहर निकला जेल से, वो अपना 302 में सजा भुगत के आया। इसमें जो बात करने वाली है, चलो जी जिसने तो गुनाह किया उसको ठीक है आप सजा दें, मगर ऐसे बेशुमार केस हमारी अदालतों में, ये जनाब इसने तो कत्ल किया ही नहीं था। ये पिछले दिनों में एक प्रोग्राम था सोशल मीडिया पे देख रहा, वो 27 साल अपनी जवानी वहां पे बर्बाद करके आ गया, किसी ने उसकी सुनी नहीं, जज ने नहीं सुनी, जज बिक गया होगा, वकील उसके पास होगा नहीं, गरीब आदमी होगा, पूरी जवानी उसने वहां पे, जब फांसी का वक्त आया तो उस वक्त असल मुजरिम जो पकड़ा गया, 27 साल वो जेल में रहा। बेगुनाह लोग, खवातीन इस वक्त मुख्तलिफ जेलों में, और वहां पे जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि ये जो दलाल बैठे हुए हैं, ये जो रंडी के बच्चे अदालतों में बैठे हुए हैं, ये उनकी बात ही नहीं सुनते। ये तवाइफों के कोठे से बदतर हालात बने हुए हैं इस वक्त अदालतों के। ये जनाब अली वहां पे सिर्फ नवाज शरीफ का केस ले लो, फलां का केस ले लो, फलां का केस ले लो, जो इनको नहीं अच्छा लगता उसका केस 2 हफ्ते बाद तारीख दे दो। ये इमरान खान आप देख लें, और भी बेशुमार लोग देखें। तो जनाब ये जो रंडी के कोठे इन्होंने बनाए हुए हैं, यहाँ से इंसाफ नहीं मिलने वाला, चाहे ये खोसा साहब कुछ भी कहते रहें या दूसरे इत्तेजाज हसन कुछ कहे, मगर यहाँ से आपको कोई ऐसी खबर आने वाली नहीं, क्योंकि ये लोग बैठे ही नहीं इंसाफ के लिए। अगर अपने अदल और इंसाफ देखना है तो इस्लामी तालीमात की हजारों मसाले आपको मिल जाएंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से शुरू कर ले, आपको ऐसी ऐसी मसाले मिलेंगी कि कई ऐसे काजी थे जिन्होंने इंसाफ किया। पिछले दिनों अब आप कहेंगे जी इंडिया की बात कर रहे, हिंदू जज था, खतून आई, वो बेचारा बाहर निकल आया और सीढ़ियों पे बैठ के नीचे उसने उस खतून की बात सुनी। सवाल ही आया, उसकी बात सुनो, अगर वो बेगुनाह है तो उसकी मदद करो, अगर उसने गुनाह किया तो उसे सजा दो। मगर हमारा जो सिस्टम है वो जिस तरह मैंने बताया कि तवाइफ के कोठे से बदतर सिस्टम इस वक्त चल रहा है।
وہاں پہ یہ چیزیں نہیں، عدالتیں ہیں، وکیل ہیں، ذلیل ہیں، خبیث ہے، سب بلا گرک کر دیا انہوں نے معاشرے۔ جس معاشرے میں عدل نہیں ہے وہ سمجھے فارغ ہے۔ عدل کے بغیر آپ کس طرح سسٹم کو چلا سکتے؟ عدل کے بغیر آپ جو ان لوگوں کو سہولت دیتے ہیں جو چور ہے، حرام خور ہے، اور آپ کو ایک اور میں چیز بتا دیتا ہوں، حرام خور کی ہمیشہ مدد کرے گا، کیونکہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ کل کو یہ پھر حرام خوری کر کے مجھے ساتھ ملا کے اکٹھے کھائیں گے۔ تو جب ایک منڈی حرام خوروں کی اتنی بڑی بن گئی ہو، یہاں پہ آپ کو رہنا بھی مشکل ہے، میرا خیال ہے۔ مجھے ابھی کسی نے کامرس میں لکھا ہے دفاع کرو ان لوگوں کو، آپ لندن میں مزے لو، بھی ہم تو سکون سے شکر ہے زندگی گزار رہے ہیں، ہمیں تو کوئی پرابلم نہیں، مگر تکلیف ہوتی جب آپ سوشل میڈیا پہ ایسے تکلیف دہ پروگرام دیکھتے ہیں کہ یار یہ کیا ہو رہا ہمارے پاکستان میں لوگوں کے ساتھ، کتنا بڑا یہ ظلم ہو رہا پاکستان میں۔ نہ ان کے پاس کوئی ایسی چیز ہے کہ وہ کوئی عام آدمی جو غریب ہے کہ وہ کوئی زندگی کا پتہ بھی لگائے کہ زندگی ہے بھی ہماری کہ نہیں، کوئی ایسی خبر نہیں ان کو ملتی۔ کبھی ان کو اسکولوں سے خبر مل جاتی ہے، اسکول پرائیویٹ کر دیے گئے، کبھی ان کو ڈاکٹر سے اچھی خبر نہیں ملتی، کبھی کچھ۔ اور ہمارے ادارے جو ہے ان کے دعوے یہ ہے کہ ہم بڑی خدمت کر رہے، بہت بڑا ہم نے پہاڑ جو اٹھایا ہوا سر پہ، وہ اگر ہم پھینک دیں تو یہ پورا پاکستان ڈوب جائے، دعوے یہی ہیں ان کے، مگر کار کچھ نہیں ہو رہے۔ یہ دیکھ لیں آپ انصاف کے جس طرح جنازے نکلتے ہیں، یہ صنم جوید ہے، پرویز الہی ہے اور لوگ ہیں، تاریخ دے دو، یہ کر دو، جج بے بس ہے، وہ حرام خور بیٹھے اس لیے وہ سٹینڈ لے نہیں سکتے، ان میں اتنی ہمت ہی نہیں، ان کی اوقات ہی نہیں کہ وہ سٹینڈ لے کے جناب ابھی ہم نے ضمانت دی ہے، آپ کس طرح اس کو گرفتار کر سکتے، وہ نہ ہونے کے برابر ہیں۔ یہ آپ کی عدالتیں اگر نہ بھی ہوں تو ایسے ہی چلتا رہے، ہونے سے اور مسائل ان کے، ہمارے اداروں کے پاس لوگ جاتے ہیں اپنے مسائل لے کے، مگر دنیا میں ادارے جو ہوتے ہیں وہ تو مسائل حل کرتے ہیں، ہمارے جو ادارے ہیں وہ مسائل پیدا کرتے ہیں، یہ بہت بڑا فرق ہے۔ آپ کہیں پہ بھی انصاف لینے جاتے ہیں، وہاں سے آپ کو کس طرح انصاف مل سکتا ہے، کس طرح انصاف آپ کو مل سکتا ہے؟ ناظرین، جو چیزیں ہیں عدل و انصاف کی، اس سے پاکستان کا ویسے لینا دینا کوئی نہیں ہے، یہ آپ کو آپ کے ججوں کی جو رپورٹ ہے وہ بھی بتا دیتی، آپ کے ڈاکٹروں کی رپورٹ ٹھیک نہیں، آپ کے وکلاء کی رپورٹ ٹھیک نہیں، آپ کے ججوں کی رپورٹ ٹھیک نہیں، آپ کے سیاستدانوں کی رپورٹ ٹھیک نہیں، آپ کے جرنیلوں کی رپورٹ ٹھیک نہیں، آپ کی عوام کی بھی رپورٹ ٹھیک، کیونکہ جہاں جس کا سوچ لگتا ہے وہ کہتا ہے یہاں پہ سوچ لگاؤ، یہاں پہ جس کا دا لگتا ہے وہ کہتا ہے یہاں پہ دا لگاؤ، اور یہ دا کا ایسا سلسلہ چلا، اور جس کا نہیں لگتا وہ رڑ گیا، وہ تو بڑھ گیا نا، وہ جس طرح کہتا تھا، اور جس کا لگ گیا وہ چڑھ گیا۔ تو جناب علی، یہ سب سے بڑی جو پاکستان کی پرابلم ہے وہ ہے عدل۔ آپ نے دیکھا ہوگا یہ جب سے عمران خان کی گورنمنٹ گئی ہے، دو حرام خور تھے، دو حرام خور، ایک عدالت میں بیٹھا ہوا تھا، ایک ادھر بیٹھا ہوا تھا، جدھر آپ کو میں بتا دیا آپ سمجھ گئے، ایک بندیال تھا، ایک وہ قمر جاوید باجوہ، میں نے کہا جو بتا دیتا ہوں، دونوں نے 22 کروڑ عوام کا فلوس اڑا دیا، دونوں نے 22 کروڑ عوام کو ننگا کر کے رکھ دیا اور خود بھی ننگے ہو گئے۔ خود ان کی حالت دیکھ لو، کیا ان کی عزت نہیں، کوئی وقار نہیں، دونوں نے مل کے یہ گیم ڈالی اور عمران خان کی چلتی ہوئی گورنمنٹ کو چلتا کیا، پاکستان کا سسٹم درم برم کر دیا۔ میرا خیال عوام کی بھی اس میں قصور ہے، یہ بھی تھوڑی سی مہنگائی ہوئی تھی تو یہ بھی نہ شکری شروع کر دیتے نا، شکر تو کیا ہی نہیں نا کبھی بھی، کہ کوئی اچھا مل ہی گیا تو شکر کر لو، یہ بھی پھر طرح طرح کی باتیں شروع کر دیتے تھے، پھر اللہ تعالیٰ بھی کہتا ہے لو پھر اینجی تینجی سے اور چوپ ہو، یہ سمجھے۔ تو جناب یہ میں نے آپ کو مختصر سی رپورٹ آج کی بتائی ہے کہ کوسا صاحب بیچارے کیا کرے، یہ اعتزاز حسن کیا کرے، جب قاضی بیڑا ہی غرق ہوا ہوا تو وکیل وہاں پہ کیا کرے گا،
अब अदालतों का बेड़ा गर्क हो गया। नाज़रीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ।